अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। कर्जे लेना पाकिस्तान की हुकूमतों की मजबूरी बन चुके हैं, लेकिन मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साबका अदवार पर बहुत तनकीद करते रहे इस हवाले से कि साबका हुकूमतों ने बड़ी तादाद में कर्जे लिए, लेकिन मौजूदा हुकूमत ने खुद कितने कर्जे लिए ये भी हैरान कुन है। इस बारे में आपको बताएंगे आज की वीडियो में। इसके अलावा एक बहुत बड़ा दावा पाकिस्तान के मारूफ इकोनॉमिस्ट डॉक्टर कैसर बंगाली ने किया है। उनका कहना है कि पाकिस्तान की मईशत जो है वो टेक्निकली डिफॉल्ट कर चुकी है। इस बारे में बात करेंगे डॉक्टर कैसर बंगाली से आज की वीडियो में। मैं हूं सरफराज राजा, आप मौजूद हैं हमारे साथ हमारे यूट्यूब चैनल पर। और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन आपने जरूर दबाना है ताकि हमारी वीडियोस की अपडेट्स फौरी तौर पर आप तक पहुंच सकें। तो दोस्तों, पाकिस्तान के कर्जों के बारे से बात कर रहे थे, मौजूदा हुकूमत के कर्जों के बारे से बात कर रहे थे। तो एक रिपोर्ट के मुताबिक मौजूदा हुकूमत ने अब तक यानी कि मार्च 2021 तक जो कुल कर्जे लिए हैं उनकी मालियत बनती है 33 अरब डॉलर्स। जी बिल्कुल, मौजूदा हुकूमत को 3 साल अभी मुकम्मल नहीं हुए और इसके जो कर्जे हैं उनकी मालियत 33 अरब डॉलर्स तक पहुंच चुकी है। और ये वही हुकूमत है, वही इमरान खान है जो साबका हुकूमतों में कहते थे कि कर्जे लेना, भीख मांगना वो किसी सूरत कबूल नहीं करेंगे। और उनका एक बयान तो मीडिया पर बड़ा ज़्यादा चलता है, वो ये है कि IMF के पास जाने के बजाय वो खुदकुशी करने को तरजीह देंगे। तो अब मौजूदा हुकूमत IMF के पास भी गई, कर्जे भी लिए और 33 अरब डॉलर के कर्जे अभी तक ले चुके हैं आधी मुद्दत के दौरान। और इसमें गुज़िश्ता 9 माह के दौरान जो कर्जे लिए गए उनकी मालियत बनती है 10.3 अरब डॉलर्स, यानी कि हर माह का जो कर्जा है वो 1 अरब डॉलर से ज़्यादा बनता है। तो ये हैं तल्ख हक़ाइक़ दोस्तों पाकिस्तान के कर्जों के हवाले से। और पाकिस्तान के मरूफ इकोनॉमिस्ट हैं डॉक्टर कैसर बंगाली, और डॉक्टर कैसर बंगाली जो हैं उनके जो तज़्ज़िये होते हैं वो किसी सियासी लगी लिपटी के बगैर होते हैं और उसमें किसी किस्म की सियासी आमेजिश बिल्कुल नहीं होती। और डॉक्टर कैसर बंगाली ने ये इंकशाफ किया है अपनी एक ट्वीट में कि पाकिस्तान टेक्निकली डिफ़ॉल्ट कर चुका है। तो हमने सोचा कि उनसे बात की जाए और उनसे पूछा जाए कि उनकी ये जो ट्वीट है इसको कैसे वो डिस्क्राइब करेंगे कि पाकिस्तान टेक्निकली डिफ़ॉल्ट कर चुका है। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। हमें ये बताइएगा कि जो आपने कहा अपनी ट्वीट में कि पाकिस्तान टेक्निकली डिफ़ॉल्ट कर चुका है, तो आप इसको कैसे हमारे दोस्तों के लिए डिस्क्राइब करेंगे जो इसको समझ सकें कि आपने जो बात की है उसमें कितना वज़न है, वो बात किस हद तक दुरुस्त है। कारोबार करने वाले कर्ज़े लेते हैं, अपना जो कारोबार है उसको बढ़ाते हैं, अपने असासे बढ़ाते हैं और उससे जो आमदनी होती है, इजाफ़ी आमदनी जो होती है, वो से कर्ज़ा वापस करते हैं। लेकिन वो कारोबार जो कर्ज़ा वापस नहीं कर सकता है तो वो दिवालियापन कहलाता है। और फिर जिन्होंने कर्ज़ा दिया है, बैंक है मसलन, वो उस कारोबार के असासे को अपने तहवील में ले लेते हैं। मुल्क का भी इसी तरह का सिलसिला है। मुल्क भी कर्ज़ा लेते हैं, अंदरूनी ज़राए से भी लेते हैं, बैरूनी ज़राए से भी लेते हैं। और अगर किसी माशी असासे बनाए उससे और उससे आमदनी हुई इजाफ़ी, तो कर्ज़ा उस इजाफ़ी आमदनी से वापस कर देते हैं। जब कर्ज़ा वापस हो जाता है तो वो असासा अपना होता है, उसकी आमदनी भी अपनी होती है। लेकिन अगर नहीं वापस कर सकते हैं तो मुल्क भी दिवालिया कहता है, बैंकरप्ट कहलाता है। पाकिस्तान इस मोड़ पे पहुंचा है कि अब हम अपने कर्ज़े वापस नहीं कर सकते और हम कर्ज़े अब लेते हैं सिर्फ़ पुराने कर्ज़े वापस देने के लिए। टेक्निकली हम बैंकरप्ट हो चुके हैं। हम ये मईशत जो है अब अपने पैरों पे नहीं खड़ी हो सकती जब तक हम इसमें कुछ ऐसे इक़दामात न करें कि ये मईशत ये कर्ज़ों की बुनियाद पे सिर्फ़ न चले। हम एक अमीर मुल्क है वसाइल के हवाले से, ज़राअत के और सनत के और मादनियात के बहुत सारे ज़रिए हैं जिससे हम अपनी मईशत को बहुत अच्छी तरह से चला सकते हैं, बेरोज़गारी ख़त्म कर सकते हैं, ग़ुरबत ख़त्म कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए हमें तब्दील करनी पड़ेगी हमारी माशी पॉलिसी जो रही है पिछले 40 साल से ख़ास तौर पे। अच्छा डॉक्टर साहब, मईशत में तो हमेशा आदाद शुमार से खेला जाता है और हुकूमत भी आदाद शुमार के ज़रिए अपनी परफॉर्मेंस को बहुत ऊपर लेके जाके शो करती है। लेकिन आम जो आदमी है उसको तो जो मईशत का पता है वो यही पता है कि उसकी जो ज़रूरत की चीज़ें हैं वो कितनी महंगी मिलती हैं, कितनी सस्ती मिलती हैं, उसको कितना
اس کا جو گھر کا بجٹ ہے وہ ڈسٹرب ہوتا ہے. اسی سے وہ مہنگائی کا تعین کرتا ہے, اسی سے وہ معیشت کا تعین کرتا ہے کہ پاکستان کی معیشت یا ملک کی معیشت کس سمت میں جا رہی ہے. تو پاکستان کی معیشت میں بہتری کے حوالے سے یا معیشت میں جو ایک پازیٹیو سمت میں اس کو گامزن کرنے کے حوالے سے کیا تجاویز آپ دے سکتے ہیں؟ آپ کے خیال میں کیا ہونا چاہیے جس کے ذریعے پاکستان کی معیشت جو ہے وہ ایک رائٹ ٹریک پر جا سکتی ہے اور عام آدمی کے لیے وہ فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے؟ کوئی کاروبار یا ملک دیوالیہ اس وقت ہوتا ہے جب اس کے اخراجات آمدنی سے کم ہوتے ہیں. ملکوں کے دو سطح پہ اخراجات ہوتے ہیں. ایک حکومت کے اپنے اندرونی اخراجات ہوتے ہیں اور ایک جو ہم تجارت کرتے ہیں باقی دنیا سے, اس میں ایک خسارہ پیدا ہو سکتا ہے اگر ہماری امپورٹ جو ہے وہ ایکسپورٹ سے زیادہ ہو اور بہت زیادہ ہو. پچھلے 20 سال کے جو عرصے میں پاکستان کی معیشت میں تبدیلی آئی ہیں, اس میں ہماری جو حکومت کے اپنے اخراجات ہے وہ آمدنی سے 2 گنا زیادہ ہیں اور جو امپورٹس ہمارے ہیں وہ ایکسپورٹ سے 2 گنا زیادہ ہیں, بلکہ دونوں 2 گنا سے بھی زیادہ ہے. تو اس کا حل صرف اسی میں ہے کہ یا تو آمدنی بڑھائیں, ایکسپورٹ بڑھائیں, یا اخراجات کم کریں اور امپورٹ کم کریں. آمدنی بڑھانا حکومت کا, جو ٹیکسوں کے ذریعے حکومت بڑھاتی ہے آمدنی, اس میں بہت گنجائش نہیں ہے, چونکہ ٹیکس حکومت اسی وقت وصول کر سکتی ہے جب معاشی عمل میں تیزی ہو, کارخانے چل رہے ہو, اشیاء بن رہی ہو, بک رہی ہو, لوگ خرید رہے ہو, تو اس میں پھر ٹیکس جمع ہوتے ہیں. پیداوار کے عمل میں اور جو خرید و فروخت ہوتا ہے اس کے عمل میں سیلز ٹیکس جو ہے اور ایکسائز ڈیوٹی ہے اس میں ہوتا ہے. مال اگر بنتا ہے تو خام مال امپورٹ بھی ہوتا ہے, اس میں حکومت کو امپورٹ ڈیوٹی ملتی ہے. لیکن یہ تمام عمل اگر کمزور پڑ جائے تو حکومت کی جو ٹیکس کے جو ذرائع ہے وہ بھی کمزور ہو جاتے ہیں. پاکستان کا اس وقت یہی حال ہے. ہم مزید ریونیو نہیں جمع کر سکتے. جتنی مرضی آپ اقدامات کر لیں, جتنے مرضی آپ FBR کے چیئرمین بدلتے رہیں اور جتنے مرضی فائنانس منسٹر بدلتے رہیں, یہ نہیں ہوگا. ہمارا واحد حل جو ہے وہ اخراجات کم کرنا ہے, اور اخراجات میں جو ہے وہ ترقیاتی اخراجات کو تو بڑھانا ہے, لیکن جو غیر ترقیاتی اخراجات ہے جس میں سول حکومت کے اخراجات ہے اور فوج کے اخراجات ہے, جسے میں نان کامبیٹ ایکسپینڈیچر کہتا ہوں, یعنی وہ اخراجات جس کا جنگ سے کوئی تعلق نہیں ہے. اس وقت فوج کے بہت بڑا حصہ اخراجات کا جو ہے اس کا جنگ سے کوئی تعلق نہیں ہے, تو وہ کم کرنے سے ملک کی سلامتی پہ کوئی اثر نہیں پڑتا. یہ اخراجات کم کرنا ضروری ہے, اور چھوٹی موٹی کمی سے کام نہیں چلے گا. 1 خرب روپیہ کی کمی کی ضرورت ہے معیشت کو سہارا دینے کے لیے. اور جو امپورٹس ہمارے بڑے ہیں خاص طور پہ پچھلے 20 سال میں, وہ مکمل طور پہ اس پہ پابندی لگانے کی ضرورت ہے. جو نان ایسینشل کنزیومر امپورٹس ہے, غیر ضروری امپورٹ جس کا پیداواری قوت سے کوئی تعلق نہیں ہے, جس میں کھانے پینے کی اشیاء ہیں, ہماری سپر مارکیٹس بھری ہوئی ہیں ان چیزوں سے, غیر ملکی اشیاؤں سے, کاسمیٹکس ہیں غیر ملکی, اور اب بلڈنگ مٹیریلز جو ہیں ہمارے ٹائلز ہیں اور باتھ روم اور کچن فٹنگز وغیرہ ہیں, یہ جو پہلے پاکستان میں بنتے تھے اب سارے امپورٹ ہوتے ہیں. یہ سارے بند کرنے کی ضرورت ہے. ہم تو کتے اور بلی کے کھانے بھی امپورٹ کرتے ہیں اور کتے اور بلی کے شیمپو بھی امپورٹ کرتے ہیں. یہ تمام چیزوں پہ پابندی لگانے کی ضرورت ہے. جب امپورٹس کم ہوں گے تو ہمیں بار بار ہمارا جو خسارہ ہوتا ہے ذرائع مبادلہ کا وہ بحران نہیں آئے گا, اور ہمیں سعودی عرب اور چین اور IMF کے پاس جا کے ہاتھ نہیں پھیلانے پڑیں گے. یہ بنیادی 2 تبدیلیاں ہیں. حکومت کے اپنے اخراجات کم کریں سول اور ملٹری سائٹ پہ, جو نان کامبیٹ ایکسپینڈیچر ہے جس کا جنگ سے تعلق نہیں ہے, اور امپورٹس پہ پابندی لگائیں. اس کے بعد ہی ہم معیشت کو سنبھال سکتے ہیں اور آگے بڑھا سکتے ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, اور امید ہے کہ آج آپ کو یہ بات سمجھنے میں مدد ملی ہوگی کہ معیشت کو اگر ٹھیک کرنا ہے تو جیسے گھر کی اکانومی ہوتی ہے اس کو اگر آپ ٹھیک کرتے ہیں, آپ کے اخراجات جو ہیں وہ بڑھ گئے ہیں تو اپنے اخراجات کم کرنے ہیں, تبھی آپ گھر کے جو ایک بجٹ ہے اس کو ٹھیک کر سکتے ہیں. تو سیم جو چیز ہے وہ ملک میں امپلیمنٹ ہوتی ہے کہ اگر آپ نے ملک کی اکانومی کو ٹھیک کرنا ہے
تو اخراجات کم کرنے ہوں گے۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، اچھی لگی ہو تو دوستوں سے شیئر کیجیے گا، لائک کیجیے گا اور کمنٹس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔